अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम सैर करेंगे अफ्रीका के एक छोटे से जजीरा नुमा मुल्क की। यहाँ की खूबसूरत बीचेस, सारा साल गर्म मौसम, सरसब्ज गन्ने के खेत, रेन फॉरेस्ट, यहाँ की सकाफत और तारीख और ग्रेनाइट के ज़खायर की वजह से पूरी दुनिया में ये मुल्क जाना जाता है। दुनिया का सबसे बड़ा नारियल का बीच, दुनिया का सबसे बड़ा कछुआ और दुनिया का सबसे बड़ा ख़जाना भी यहाँ पर मौजूद है। ये एक छोटा सा जजीरा नुमा मुल्क है जो अफ्रीका के मशरकी साहिल पर वाक़या है और बहरे हिंद के दिलकश नीले पानियों में 115 जज़ायर पर मुश्तमिल ये मुल्क है। ये जगह दुनिया के खूबसूरत तरीन सियाती मकामात में शुमार होती है। तारीख़ी तौर पर सेशल्स के जज़ायर बहरी कज़ाकों की पनाहगाह समझे जाते थे। एक मशहूर कज़ाक ओलिवर ल्यूसर ने यहाँ पर एक ख़जाना छुपाया था जिसकी मालियत आज के दौर में $100 मिलियन समझी जाती है। आज भी ख़जाना ढूंढने वाले यहाँ आते हैं। इस मुल्क का नाम है सेशल्स और सेशल्स बरआज़म अफ्रीका का सबसे छोटा और ख़ुद मुख्तार मुल्क है जिसका रकबा सिर्फ 455 स्क्वायर किलोमीटर और आबादी सिर्फ 1 लाख अफराद पर मुश्तमिल है। इस मुल्क का कैपिटल सिटी विक्टोरिया है। बुनियादी तौर पर जजीरों का ये ग्रुप बहरे हिंद में बरआज़म अफ्रीका से 1500 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। कुल मिलाकर ये 155 के करीब जज़ायर हैं जिनमें से ज़्यादातर गैर आबाद हैं। ये जज़ायर या तो ग्रेनाइट पत्थर से बने हैं या कोरल रीफ का मजमूआ है। सेशल्स के ज़्यादातर जजीरे सरसब्ज जंगलात से घिरे हैं। इन जजीरों पर फितरत के बेहतरीन नज़ारे मौजूद हैं। बरआज़म अफ्रीका का ये गुंजान आबाद तरीन मुल्क है। कहा जाता है कि जब लोग आबादकारी की गर्ज से सेशल्स पहुँचे तो यहाँ पर सबसे बड़ा मसला मगरमच्छों की कसरत थी, मगर ये मगरमच्छ 19वीं सदी के अवाइल में अचानक नापैद हो गए। अब भी कभी कभार यहाँ पर मगरमच्छ देखे जाते हैं। सेशल्स किसी ज़माने में समुद्री डाकुओं का घर हुआ करता था। ख्याल किया जाता है कि एक मशहूर समुद्री डाकू ने यहाँ पर एक बहुत बड़ा ख़जाना दफन किया था जिसका अभी तक सुराग नहीं लगाया जा सका। सेशल्स बर्ड आइलैंड पर दुनिया का सबसे भारी कछुआ पाया जाता है जिसका वज़न तकरीबन 300 किलोग्राम तक होता है। दुनिया में पाम का सबसे बड़ा बीज भी यहाँ पर पैदा किया जाता है। इस बीज का वज़न 15 किलोग्राम तक होता है। सेशल्स का सबसे बड़ा मज़हब रोमन कैथोलिक है जबकि हिंदू यहाँ का दूसरा बड़ा मज़हब है। ये हिंदू कॉलोनिकल दौर में यहाँ आकर आबाद हुए थे जबकि इस्लाम यहाँ का तीसरा माइनॉरिटी ग्रुप है। सेशल्स की एक औरत ज़िंदगी में औसत 2 बच्चे पैदा करती है। इस मुल्क की आबादी के 50% लोग शहरी और 50% लोग दई इलाकों में आबाद हैं। सेशल्स में औसत इंसानी उम्र 73 साल पाई जाती है। जहाँ पर औरतों को वोट डालने का हक 1948 में दिया गया। इस मुल्क में 20,000 के लगभग गाड़ियाँ मौजूद हैं। हर 1,000 में से 200 अफराद को ज़ाती गाड़ी दस्तयाब है। सेशल्स में होने वाले एक्सीडेंट्स का तकरीबन 60% ज़्यादा शराब नोशी की वजह से होता है। यहाँ एक आम आदमी सालाना 6 लीटर तक शराब पी जाता है। इस मुल्क में तकरीबन 500 किलोमीटर तक रोड्स पक्की हैं। मुल्क में कुल 14 एयरपोर्ट्स मौजूद हैं जिनमें से 7 मुकम्मल तौर पर फ़ाल हैं। इस मुल्क का मुकम्मल नाम रिपब्लिक ऑफ सेशल्स है। जमहूरिया सेशल्स में किसी किस्म का कोई दरिया मौजूद नहीं। सेशल्स का तकरीबन 30 स्क्वायर किलोमीटर रकबा काबिल काश्त है जो कुल मुल्की रकबे का 7% बनता है। इस जजीरा नुमा मुल्क में तकरीबन 400 स्क्वायर किलोमीटर पर जंगलात फैले हैं जो कुल मुल्की रकबे का 88% बनता है। सेशल्स के कैपिटल विक्टोरिया से करीब तरीन सोमालिया का दारुल हुकूमत मोगादिशो 1340 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। सेशल्स की करेंसी रुपया है। इस मुल्क में अफरात ज़र की शरह 3% है। सेशल्स में आखिरी दफ़ा किसी शख्स को 1993 में फांसी दी गई। यहाँ की आबादी के 96% लोग पढ़ और लिख सकते हैं। जमहूरिया सेशल्स में बेरोज़गारी की शरह 4% है। कुल आबादी के 24% लोग मोटापे का शिकार हैं। यहाँ का एक आम आदमी माहाना 47 सिगरेट पी जाता है। इस मुल्क ने 21 सितंबर 1970 यूनाइटेड नेशंस को ज्वाइन किया जबकि इस मुल्क ने 29 जून 1970 को बरतानिया से आज़ादी हासिल की। परिंदों की कुछ नायाब किस्में यहाँ पर पाई जाती हैं जिनमें नंगे पैरों वाला उल्लू भी शामिल है। एक वक्त ये उल्लू बिल्कुल मादूम हो गया था मगर एक बार फिर 1969 में इसे यहाँ दरियाफ्त किया गया। ब्रेड फ्रूट सेशल्स में बहुत मशहूर है। यहाँ के ब्रेड फ्रूट के बारे में मशहूर है जो कोई इसे एक दफ़ा खाएगा वो दोबारा इन जजीरों का रुख करेगा। दुनिया की मशहूर तरीन शख्सियात इस मुल्क में छुट्टियाँ गुजारने के लिए जाती हैं। बरतानवी शहज़ादे विलियम और शहज़ादी कैट ने अपना हनीमून सेशल्स के खूबसूरत तरीन जज़ायर में गुजारा था। इस खूबसूरत जजीरा नुमा मुल्क में 18वीं सदी तक बहुत कम आबादी थी। सेशल्स के कुल रकबे का आधा हिस्सा नेशनल पार्क्स और
قدرتی حفاظتی آماجگاہوں پر مشتمل ہے۔ 1997 اور 1998 میں سیشلز کو بین الاقوامی میڈیا کی طرف سے کافی زیادہ توجہ ملی، جس کے بعد یہاں پر سیاحت میں کافی زیادہ اضافہ دیکھنے کو ملا۔ 2015 میں اس ملک کی آبادی تقریباً 92,000 افراد پر مشتمل تھی، جو اب بڑھ کر 1 لاکھ کے قریب پہنچ چکی ہے۔ اس ملک کے زر مبادلہ کا زیادہ تر انحصار سیاحت اور ماہی گیری پر ہے۔ یہاں پر شارک مچھلی کی بہت ساری اقسام پائی جاتی ہیں۔ سیشلز اقوام متحدہ کا واحد رکن ملک ہے جس کا برطانیہ کے ساتھ انگریزی حروف توجیہ کا کوئی لفظی مشترک نہیں۔ اس ملک نے 1980 اور 1998 کے اولمپکس گیمز میں حصہ لیا، لیکن کوئی بھی گولڈ میڈل جیتنے میں ناکام رہا۔ سیشلز کی سب سے اونچی چوٹی ماؤنٹ مورنی ہے، جو سطح سمندر سے 2607 فٹ بلند ہے۔ اس ملک کا اگر کل رقبہ دیکھا جائے تو یہ ملک مجموعی طور پر 13,74,000 اسکوائر کلومیٹر پر سمندر کے اندر پھیلا ہے، لیکن سیشلز کا زمینی رقبہ صرف 455 اسکوائر کلومیٹر ہے۔ کل آبادی کا 90% صرف ایک جزیرے پر آباد ہے۔ 1976 میں برطانیہ سے آزادی کے بعد اس ملک نے مختلف قومی جھنڈے استعمال کیے، جن میں آخری جھنڈا 1996 کو اپنایا گیا۔ اس جھنڈے میں ہر رنگ کا مختلف مطلب ہے۔ جھنڈے میں نیلا رنگ آسمان کی نشاندہی، پیلا رنگ سورج، سرخ رنگ آزادی کی جدوجہد میں بہنے والے خون کی یاد میں، سفید رنگ انصاف کی علامت، جبکہ سبز قدرتی خوبصورتی کی اظہار کے لیے جھنڈے میں شامل کیا گیا ہے۔ سیشلز دنیا کے ان چند ممالک میں سے ایک ہے جہاں پر خواتین گھر کا نظام چلاتی ہیں۔ خواتین گھر کے اخراجات اور بچوں کے مستقبل کے بارے میں فیصلے کرتی ہیں۔ مرد گھر سے باہر کے معاملات نپٹاتے ہیں۔ سیشلز کا ہوائی اڈہ کیپٹل وکٹوریہ کے پاس واقع ہے، جہاں پر دنیا بھر سے پروازیں آتی ہیں۔ اس ملک میں ویزا آن ارائیول کی سہولت بھی موجود ہے۔ اس ملک کا شمار دنیا کے ان چند ممالک میں ہوتا ہے جہاں پر آج تک منفی درجہ حرارت ریکارڈ نہیں کیا گیا۔ سیشلز میں سالانہ اوسط 3000 ملی میٹر تک بارش ریکارڈ کی جاتی ہے۔ ان جزائر پر 200 مختلف اقسام کے پودے موجود ہیں۔ سیشلز میں 2 یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹ موجود ہیں۔ ان جزائر کی اگر تاریخ کی بات کی جائے تو یہ تاریخ میں زیادہ عرصہ غیر آباد رہے۔ پہلی دفعہ مالدیپ اور عرب تاجروں نے اس جزیرے کا رخ کیا، جبکہ یورپی باشندوں کی آمد کے آثار 1503 عیسوی میں ملتے ہیں۔ ان جزائر کو افریقہ اور ایشیا کے درمیان ایک ٹرانزٹ پوائنٹ سمجھا جاتا ہے۔ ایک دور میں یہ جزائر بحری قزاقوں کے زیر کنٹرول بھی رہے، یہاں تک کہ 1756 میں فرانس نے ان جزائر کا کنٹرول سنبھال لیا۔ 16 مئی 1796 کو برطانیہ اور فرانس کے درمیان ہونے والے ایک معاہدے کے تحت برطانیہ نے سیشلز جزائر کا کنٹرول سنبھال لیا۔ برطانیہ نے ان جزائر کا مکمل کنٹرول 1810 میں حاصل کیا۔ سیشلز کو 1903 میں موریشس سے الگ کر کے ایک علیحدہ کالونی کی حیثیت دی گئی۔ اس جزیرہ نما ملک نے 1976 کو آزادی حاصل کی۔ آزادی کے فوراً بعد اسے ایک جمہوریہ کا درجہ دیا گیا۔ 1986 میں سیشلز کے ایک گروپ نے بغاوت کر دی۔ بغاوت کو کچلنے کے لیے سیشلز کے صدر نے بھارت سے مدد طلب کی تھی۔ یہاں دنیا کے چند نایاب ترین پرندے اور جانور پائے جاتے ہیں، جن میں بلیک پیرٹ بھی شامل ہے۔ بلیک پیرٹ اس ملک کا قومی پرندہ ہے۔ سیشلز میں کوکو دی مر نامی ناریل اگتا ہے، جو دنیا کا سب سے وزنی اور بڑا ناریل سمجھا جاتا ہے۔ اس کا وزن 25 کلو گرام تک ہو سکتا ہے اور اس کی شکل بھی کافی دلچسپ ہوتی ہے۔ سیشلز کو اکثر ہنی مون ہیون کہا جاتا ہے۔ شہزادہ ولیم اور کیٹ میڈلٹن نے بھی یہاں پر ہنی مون منایا تھا۔ اس ملک کی زمین اتنی محدود ہے کہ یہاں زرعی فصلیں زیادہ نہیں ہوتیں۔ یہی وجہ ہے کہ ملک اپنی خوراک کا بیشتر حصہ درآمد کرتا ہے۔ سیشلز کی معیشت کا بڑا انحصار ماہی گیری اور سیاحت پر ہے۔ اس ملک کی اکثریت کرسچین مذہب کو مانتی ہے، لیکن یہاں مسلمانوں کی ایک چھوٹی مگر فعال کمیونٹی بھی موجود ہے اور دارالحکومت وکٹوریہ میں ایک خوبصورت مسجد بھی ہے۔ اس ملک میں 3 سرکاری زبانیں بولی جاتی ہیں، کریول، انگریزی اور فرانسیسی۔ یہ ان چند ممالک میں شامل ہے جہاں کوئی باقاعدہ فوج موجود نہیں۔ ملک کی سیکیورٹی پولیس اور کوسٹ گارڈ کے ذریعے قائم رکھی جاتی ہے۔ اگر کبھی بڑی مدد کی ضرورت ہو تو وہ بھارت یا دیگر ممالک سے لیتے ہیں۔ سیشلز میں موسم اتنا غیر متوقع ہوتا ہے کہ ایک ہی دن میں دھوپ، بارش اور بادل سب کچھ دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہی بات یہاں کی فطرت کو دلکش بناتی ہے۔ اگرچہ سیشلز میں 115 جزائر ہیں، مگر ان میں سے صرف 33 پر لوگ رہتے ہیں۔ باقی جزائر یا تو غیر آباد ہیں یا نجی ریزورٹس میں تبدیل ہو چکے ہیں۔ اس ملک نے ماحول کی حفاظت کے لیے پلاسٹک بیگز، پلاسٹک بوتلوں اور اسٹاپ پر پابندی عائد کی ہے، جو اسے دنیا کے ماحول دوست ممالک میں شامل کرتا ہے۔
सेशल्स का कैपिटल विक्टोरिया दुनिया के सबसे छोटे कैपिटल सिटीज़ में से एक है, जहां आप पैदल चलकर पूरा शहर घूम सकते हैं। सेशल्स की कौम को दुनिया की सबसे ज़्यादा मुस्कुराते और अमन पसंद लोगों में शुमार किया जाता है। यहाँ जुराइम की शरह नहायत कम है और सियाह खुद को महसूस करते हैं। दोस्तों, आज हमारी ये वीडियो एक जजीरा नुमा छोटे से मुल्क सेशल्स के बारे में थी। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ फेसबुक, ट्विटर और व्हाट्सएप पर शेयर करने के अलावा चैनल पर नए आने वाले सभी दोस्तों से गुजारिश है कि वो यूट्यूब पर हमारे चैनल फ्लाइंग टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ दिया गया घंटी का बटन दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। अल्लाह हाफिज़।